किया जाता है। पता नहीं एक वर्कर की वीडियो बनी है और उसको कहते हैं कि आप वीडियो आपके घर तक पहुंच जाएगी और ये होगा तो ये तो मतलब ये तो नहीं है कि मतलब कोई अगर यूसीओ की पोस्ट पे है तो मतलब यूसीपीओ अगर उसकी पोस्ट पे तो इसका तो ये मतलब नहीं है कि वो वर्कर को मतलब हरेस करे, ये तो उसकी ड्यूटी नहीं है ना। सीटीसी वाले क्यों नोट एक्शन नहीं ले रहे, हालांकि उनको दरखास्तें भी मिली है, उनको ईमेल भी मिले, मतलब सीटीसी वाले वर्कर की नहीं सुन रहे और यूसीपीओ की और इन मतलब इन लोगों की सुन रहे। ये तो ज्यादती है वर्कर के। बहुत मुश्किल होता है। अगर मैं अपने बारे में बोलूँ तो मुझसे रास्ते गलत हो जाते हैं एरिया में और फिर मैं रोने लगती हूँ और फिर इसको कॉल करती हूँ कि मैं तो काम नहीं कर पा रही, मैं तो या तो मैं पागल हो जाऊंगी यार। 2 मरतबा मैंने अपने एस को कहा कि मैं रिज़ाइन दे रही हूँ क्योंकि मतलब ये तो मतलब ज़हनी हालत ख़राब हो रही है हमारी इधर। ظاہر ہے تو بالکل ہر انسان دا بدلے جو انسان دی چاہتا ہیرسمنٹ کئی اور بار بار دا بلیک میل کئی چیرا زما خبر اومنا دا زما مطالبه دا کو مطالبات نه مننه موږ متا کوړته لیګو او دا ویډیو بس تا کوړتم خایو او اچ ام سی کې مم خایو او نور ورکرس ته مم خایو نو ظاهر دی زما د عزت خبره ده زما ایریا دا مونږ التنم خبرې اورو التنم مرسه اورو بیا دلته راشو فیلډ کې مونږ خبرې اورو بیا سینیر نم خبرې اورو هغه زموږ پریشلایز کوي او دغه شان دا سینیر چې کوم دی دا دغه شان کوي زموږ خو هیڅ تحفظ نشته.